बंदे कहते जी नीरा अली अली कराई रख दो, कोई तबलीग भी की करो। मेरा ना मुंह घड़े चे ते ना मैं कमरे च लुका बैठा, लाउड स्पीकर पे खड़ा हूं, रिकॉर्डिंग हो रही है। कोई बंदा कुरान ले आए मैं हाशिए पे लिख देता हूं, पूरे कुरान में लफ्ज तबलीग एक दफा आया और अली की विलायत के साथ आया। शाबाश। मैंने किसी ऐरी गैरी किताब का नाम नहीं लिया, कायनात की सबसे बड़ी किताब अल्लाह का कुरान, उसमें लफ्ज बल्लिग एक दफा आया। बल्लिग का मतलब है तबलीग कर, पता चला तबलीग का मतलब है विलायत अली इब्ना अबी तालिब। पैगंबर ने करनी थी तकरीर, तकरीर करनी और तकरीर रखवानी थी याद, भाई भूलें नहीं, मिंबर अनोखा बनवाए, पलाना दो मिंबर से, ठीक है ना? सारे पता नहीं किस चीज का मिंबर बनवाया। ये मिंबर है मेज ते कुर्सी, तुझे कई मलसा सुनिया हुसन भाई इवे ही जाकर पढ़ दे, मैं आवा ते मैं आखा चाहो मेज चाप गया, कुर्सी भी चाहो कुर्सी भी चाप गई, मैं आखा घड़वंजी खेलना, पता नहीं फ्रिज वाले को घड़वंजी याद है या निक्के बालों को चेता ना हो सी, कई घर है जो टोल गई है ना सही, घड़वंजी याद ही घड़वंजी तू उतरे दफा आखो तो बंदा आप अखता थी वे क्या लेकर आओ घड़वंजी। मैंने घड़वंजी रखवा ली, उसके ऊपर चादर डाल दी, ऊपर बैठ के तकरीर शुरू कर दी। ये तकरीर न भूल सी, जहां घड़वंजी देखोगे तकरीर याद आ जाएगी। पैगंबर ने फरमाया आम मिंबर पर तकरीर करूंगा तो भूल जाएंगे, अरब में ज्यादा चलता फिरता था ऊंट, पैगंबर ने ऊंटों की पालान पर तकरीर इसलिए की कि जहां ऊंट नजर आए अली की विलायत याद आ। फिर लंबी तकरीर, तकरीबन 8 घंटे की तकरीर है खदीर की पैगंबर, तकरीबन लंबी तकरीर का मकसद, एक अमीर साहब किबला आए बैठे हैं जी, ठीक है जी, मौला दे नाम बार मद्दान अखी नाल देख के भी आना, इकबाल शाह जी भी पिछू आंदे पेन, ताजी वसीम अब्बास भी आंदा भी, ये दुए बंदे मैं अपनी अखी नाल डिटे जी, ठीक है जी, यानी मेरे बाद वक्फा नमाज फिर इनका टाइम आएगा, मैं लंबा थी वजा यक्का मैं पढ़ी रखा, हर बंदा लेट हो जाएगा, ये अपनी अपनी मजलिसों पे आगे पहुंचेंगे, वो पूछेंगे लेट क्यों थी गए, ये बताएंगे मौलवी लंबा थी गया, तवज्जो है या नहीं। पैगंबर को पता था इनमें से कई बंदे आगे जाके बताएंगे, कई बंदे नहीं बताएंगे, नबियों के सुल्तान ने कदीर के शहरा में हाजियों के मजमे को लेट कर दिया, हाजी से याद आया हाजी को वापसी की जल्दी होती है, ये जेड़े हारी बैठे मेरी तस्दीक करे से 40 दिन पूरे करने होते हैं, हाज तो फारग ठीक है थे, मौली को आते होते उन्हें मेरे को भिजवा में आके अंदर ही क्या कोई सीटा को पिछू थी नहीं तो मैं मेहरबानी कर बात, कोई हाजी कहते नहीं सारे हाजी होते हैं, हाजी साहब तो इतना ही सर्वी मना, वापसी की जल्दी नबी के सुल्तान ने कर दिया लेट, हर बंदा अपने अपने घर गया, यमन वाला अपने घर, शाम वाला अपने घर, हिजाज वाला अपने घर, इराक वाला अपने घर, हर बंदे से उसके घर वालों ने पूछा लेट क्यों हो गए, मजबूरन बताना पड़ा अली की विलायत का ऐलान, और कायनात का सबसे सच्चा नबी मिंबर पर आयो,
اعلان ولایت علی فرمایا اللہ میرا مولا ہے اللہ مولایا وانا مولا لکم اللہ میرا مولا ہے میں تمہارا مولا ہوں ومن کنت مولاہ فہذا علی مولا اور جس جس کا میں مولا ہوں تو محمد کو نبی مانے تو علی اور ولی اللہ پڑھے ہر ایک پر تو علی مولا ہے ہی نہیں علی اسی کا مولا ہے جس کا پہلے نبی مولا ہے پیغمبر سر سے لے کے پاؤں تک پسینے میں شرابور ہو گیا جوہر آباد والوں میری تقریر کا جوہر ہے اگر تمہیں یہ فکرہ سمجھ میں آئے سر سے لے کے پاؤں تک محمد مصطفیٰ پسینے میں شرابور ہو گیا اللہ کا قانون ہے مزدور کی اجرت پسینہ خشک ہونے سے پہلے دے دو ابھی پیغمبر اترا نہیں درمیان میں تھا پسینہ خشک ہوا نہیں اجرت لے کے جبرائیل آ گیا الیوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی دین مکمل ہو گیا دلداری نہیں فتنہ فساد نہیں میری تقریر کے کسی فکرے کے بارے میں کسی دل میں کوئی شک ہے اسے اس کی قسم جسے مانتا ہے شرم کر کے نہ بیٹھے کھڑے ہو کے سوال کرے خود شرم کاتی ہے ہمسائے سے کہے اسے بھی نہیں کہتا چیٹ بھیجی ہم نے علی کی ولایت صحیفہ کی چوری کے بند کمرے سے نہیں خدیر کے کھلے میدان سے لی یہ تین آیتیں بڑی مشہور ہیں ہر کوئی پڑھتا ہے الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا ایک وہ آیت میں نے پڑھی ہے جو عام طور پر نہیں پڑھی جاتی خدیر کے تحفے کے طور پر سارے مومنوں کو پیش کرنا چاہتا ہوں اللہ فرماتا ہے جب علی کی ولایت کا اعلان ہو گیا الیوم یائس الذین کفروا من دینکم آج کافر تیرے دین سے مایوس ہو گئے اس بندے کی شکل دیکھنا چاہتا ہوں جو علی کے فضائل چپ کر کے سنتا ہوں اتنے زور سے شاہ مردان نے ابو جہل کے منہ پہ تھپڑ مارا کہ ابو علیحدہ ہو گیا جہل علیحدہ